अस्सलाम वालेकुम। नबील हुसैन खुर्शीद ग्रामर स्कूल की प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाज़िर है। जैसा कि आपको पता है कि हम सबको और पूरी दुनिया को और किस तरह हमने इनको फेस करना है, और स्पेशली हमने जो हमारे बच्चे हैं उनको कैसे हेल्प करना है, कैसे उनको गाइड करना है और किस तरह उनको इसके जो असरात हैं उनसे बचाना है। तो जैसे आपको पता है कि ये जो इसके असरात हैं ये बच्चों की नफ्सियात के ऊपर बहुत ज़्यादा हैं। जैसा कि पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि बच्चों को इस तरह घरों में रहना पड़ रहा है, जिसकी वजह से बच्चे जो हैं वो जिस माहौल के आदी नहीं थे उनको एकदम से अपने घर में रहना पड़ रहा है। तो शायद हम बच्चों को उस तरह नहीं समझा सकते कि घर में रहना क्यों ज़रूरी है। तो इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो बच्चों का कंसर्न एरिया है, वो पेरेंट्स का कंसर्न एरिया है, वो है बच्चों की तालीम। तो इसमें हमने ये देखना है कि किस तरह हम इस माहौल में बच्चों की तालीम जो है उसको जारी रख सकते हैं और किस तरह हम बच्चों को गाइड कर सकते हैं कि वो इस माहौल में भी अपने आप को इम्प्रूव करें। तो सबसे पहले तो मैं ये कहता हूँ कि खसूसन वो बच्चे जो घरों से बाहर जाते थे और अपना ज़्यादा टाइम घर से बाहर गुजारते थे, उनको एक मौका मिला है कि वो अपने घर में अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम गुजारें, अपनी फैमिली को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें और बहुत ज़्यादा चीज़ें वो सीखें और वो अपनी स्टडी को भी ज़्यादा टाइम दे सकते हैं और वो ये प्लान कर सकते हैं कि किस तरह घर में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम गुजारा जा सकता है। तो इसमें उनको ये लर्न करना है कि ये जो टाइम है, टाइम मैनेजमेंट है, ये सीखनी है कि किस तरह नॉर्मल डेज़ में भी उन्होंने अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपने घर में गुजारना है, अपनी स्टडी को देना है और अपने पेरेंट्स और अपने रिलेटिव्स और अपने सिबलिंग के साथ ये टाइम गुजारना है, ताकि उनके अंदर उनके जो इंटरेक्शन है वो बढ़े और एक एफिलिएशन पैदा हो। दूसरा इसका जो पहलू है वो हम ये भी देख सकते हैं कि बच्चे जो हैं वो सेल्फ़ लर्निंग की तरफ जा सकते हैं। जैसे कि मेरा फोकस सेल्फ़ लर्निंग और मैं ये समझता हूँ कि जितनी देर जब तक हम एक बच्चे को एक इंडिपेंडेंट लर्नर नहीं बनाते, हम बच्चे से जो एक्सपेक्ट करते हैं, जो चीज़ें हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा बड़ा होकर करे, शायद वो उस तरीके से नहीं कर सकता, क्योंकि अल्टीमेटली बच्चे ने इस दुनिया को अकेले ही फेस करना है। उसने ये मुआशी जंग, मुआशरती जंग और इस तरह की दूसरी समाजी नाहमवारियों को खुद ही फेस करना है। तो क्यों ना हम शुरू से ही, बचपन से ही बच्चे की ट्रेनिंग इस तरह करें कि वो अपनी लर्निंग भी खुद करे, चीज़ों को इंडिपेंडेंटली सोचे, अपने जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको क्लियर करे और दुनिया को एक वसी नज़र से देखे, ताकि वो बड़ा हो के उसके जो माइंड है वो बहुत ही, उसके जो होराइजन्स हैं वो ओपन हों और वो ये देखे कि एक्सप्लोर करे दुनिया को, नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करे, नई नई चीज़ों को नए नए अंदाज से देखने की कोशिश करे। क्योंकि आपको पता है ये बदलती हुई दुनिया है और इसमें वही लोग सरवाइव करेंगे जो अपने आप को बदलते हुए हालात के साथ बेहतर एडजस्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि वो बच्चे जो घरों से बहुत ज़्यादा बाहर जाते थे और अब उन्होंने घरों में रहना शुरू किया, तो आपको पता है कि जो वो बच्चे जो अपने घरों से बाहर जाते हैं और पेरेंट्स का उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस उस तरह नहीं है, तो इस डेज़ के अंदर भी ये जो है वो इस तरह उनका टाइम टेबल सेट कर सकते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम उनकी गाइडेंस और उनकी जो सुपरविजन है उसमें गुजारें, और ताकि वो एक अच्छा इंसान बन सके। इसके साथ साथ बच्चों का जो बहुत इन दिनों में खसूसी तौर पे और अमूमी तौर पे आम दिनों पे भी ये बात बहुत ज़रूरी है कि बच्चों का जो बच्चों की कुरान पाक की तालीम है उसको हम फोकस करें, क्योंकि मैंने ये देखा है कि बहुत सारे लोगों का या बच्चों का जो कुरान पाक की तरफ फोकस है वो बहुत कम है और बच्चों को कुरान पाक तजवीद के साथ पढ़ना उस तरह नहीं आता जिस तरह के हमारे बच्चों को आना चाहिए। तो इन दिनों में हम बच्चों को अपनी सुपरविजन में कुरान पाक की तालीम दे सकते हैं। इस तरह इसको हम मज़ीद भी कंटिन्यू कर सकते हैं और हमें बच्चों को कुरान पाक की ना सिर्फ तजवीद के साथ पढ़ना से आना चाहिए, बल्कि बच्चों को उसकी ट्रांसलेशन और उसकी जो तर्जमा है और उसके बाद उसकी कंप्रीहेंशन भी होनी चाहिए कि कैसे इस किताब के मुताबिक बड़े हो के हमने अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। इसके साथ साथ एक और बात
جو مجھے لگتا ہے کہ وہ بہت ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم نے بچوں کے اوپر بے جا پریشر نہیں ڈالنا، کہ ہم شروع میں ہی بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو ہم اس کے اوپر مختلف طرح کے پریشرز ڈالتے ہیں کہ تم نے زندگی میں یہ کرنا ہے، اس طرح بننا ہے، یہ بننا ہے۔ ہم نے کبھی بچے سے نہیں پوچھا کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، آپ کا کیا انٹرسٹ ہے، آپ کی کیا وش ہے، آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہیں۔ تو ہم ہمیشہ سے اس کے اوپر اپنی ہی وش اور اپنی ہی مرضی جو ہے وہ مسلط کرتے ہیں، جو کہ بچے کی پرسنالٹی کے اوپر ایفیکٹ کرتی ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ ایک پازیٹیو پرسنالٹی کے ساتھ ڈیولپ کرے، تو یہ ضروری ہے کہ ہم بچے سے پوچھیں کہ وہ کیا چاہتا ہے، اس کی وشز کیا ہیں، اس کا کانسیپٹ کیا ہے، وہ زندگی کو کس طرح گزارنا چاہتا ہے، وہ زندگی کے بارے میں کیا سوچتا ہے۔ تو ایون ہمیں جب ہم اس کے سبجیکٹ کی سلیکشن کریں تو بھی ہمیں بچے کو یہ موقع دینا چاہیے، ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا ایپٹیٹیوڈ کس طرف ہے، اس کا میلان کس طرف ہے، وہ کن چیزوں کے اندر انٹرسٹ لے رہا ہے، کہاں کن چیزوں کو وہ میں جا کے وہ بہتر کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ تو اس لیے ان دنوں میں، خاص طور پہ ان دنوں میں پیرنٹس جو کہ جن کے پاس اب بہت زیادہ ٹائم ہے بچوں کے ساتھ اسپینڈ کرنے کا، تو وہ بچوں کے ساتھ یہ چیزیں شیئر کریں اور ان سے پوچھیں، ان سے ڈسکس کریں کہ کیا ان کا زندگی میں کیا پلان ہے اور وہ زندگی میں بڑے ہو کے کیا کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس سے بھی مجھے لگتا ہے کہ بچوں کو اپنے فیوچر پلان بنانے میں آسانی ہوگی، اور وہ یہ سوچ سکتے ہیں، پیرنٹس اور جو بچے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو انٹریکٹ کر کے یہ بات طے کر سکتے ہیں کہ بچے نے آگے چل کے کس فیلڈ میں جانا ہے اور کس طرح زندگی کو میں کامیابی حاصل کرنی ہے۔ ایک چیز جو اور جو میں بہت ضروری کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں پہ ٹرسٹ کرنا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا بچہ ایک کسی کی ہیلپ کے بغیر شاید کچھ نہیں کر سکتا۔ ہمیں یہ بات سمجھنی ہے، اور یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے یہ بات سمجھنے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بچے کو بہت زیادہ صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ بس ہم نے یہ کرنا ہے کہ بچے کو یہ موقع دینا ہے کہ وہ ان صلاحیتوں سے بھرپور مستفید ہو اور ان کو استعمال کر کے اپنی زندگی کو آگے لے کے چلے۔ اس کے لیے زیادہ ضروری ہے کہ ہم بچے کو انڈیپینڈنٹلی چیزیں کرنے کی کوشش کریں، اور سب سے زیادہ جو مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ اس میں ہم جو کر سکتے ہیں وہ بچے کو اسٹڈی میں انڈیپینڈنٹ بنانا ہے۔ کہ بچہ بے شک بچہ کسی اسکول میں اچھے اسکول میں جا رہا ہے، وہ اچھے ٹیوٹر کے پاس جا رہا ہے، کسی پیرنٹس پڑھے لکھے کے پاس پڑھ رہا ہے، تو ہم نے یہاں پہ یہ سمجھنا ہے کہ کیا ہم بچے کو گائیڈ کر رہے ہیں، یا ہم بچے کو اس طرح سے اس کی جو صلاحیتیں ہیں ان کو پش کر رہے ہیں کہ وہ دب جائیں۔ تو یہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ ہم نے بچے کی صلاحیتوں کو موقع دینا ہے، اور جتنا زیادہ موقع ہم دیں گے، جتنا زیادہ بچے پہ ٹرسٹ کریں گے، جتنا زیادہ ہم بچے کو کانفیڈنس دیں گے، وہ بڑے ہو کے نہ صرف اپنی پروفیشنل لائف میں ایک کامیاب انسان بن سکتا ہے، بلکہ وہ ایک عام زندگی میں بھی مختلف جو اس کے ریلیشن شپ ہیں ان کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہوئے بھی وہ ایک اچھا انسان بن سکتا ہے۔ تو ہمارا بنیادی طور پہ مقصد بچے کو ایک اچھا انسان بنانا ہے، اور اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم بچے کے اندر بچے کی جو مثبت تھنکنگ ہے اس کو پروان چڑھائیں، اور اس کو یہ بات بتائیں، اس طرح گائیڈ کریں کہ کیسے وہ چیزوں کا مثبت پہلو دیکھ سکتا ہے، اور اگر ہم اس کو چیزوں کا مثبت پہلو دکھائیں گے تو وہ زندگی میں چیزوں کو مثبت اور پازیٹیو لے گا۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم بچوں کو ان دنوں میں ہیلپ کر سکتے ہیں، اور آگے چل کے بچے کا جو فیوچر ہے اس کے بارے میں ہم یہ بات دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے ایک بچہ جو ہے وہ بڑا ہو کے جس نے کل کو اس ملک کا فیوچر بننا ہے، وہ کیسے ایک پازیٹیو ہیومن بینگ بن سکتا ہے، اور کیسے ایک مفید شہری بن سکتا ہے، تاکہ نہ صرف وہ اپنا اور اپنے خاندان کا فائدہ کرے بلکہ اس ملک کا اور بین الاقوامی طور پہ جو پوری دنیا ہے اس کے لیے بھی وہ بہتر اور مفید ثابت ہو۔ بہت شکریہ۔